बुलेटिन के आगाज में आपको बताएं, मक्कान और बुज़दिल भारत के बुज़दिलाना वार जारी, भावर्जी की पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई करते हुए विहाड़ी, पाकपतन और काड़ा में 6 हेरोप ड्रोन मार गिराए। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक अब तक 35 इसराइली साख्ता ड्रोन गिराए जा चुके हैं। DGISPR का कहना है कि तमाम ड्रोन्स मुसलसल रडार पर मॉनिटर किए जा रहे हैं। जब भी कोई ड्रोन आता है तो वो मुसलसल रडार पर देखा जा रहा होता है। हमारे एयर डिफेंस सिस्टम में इतनी सलाहियत है कि वो छोटे ड्रोन को भी ट्रैक कर लेता है। पाकिस्तान के दिफाई निज़ाम और एयर डिफेंस सिस्टम दुश्मन के हमलों को मुसलसल नाकाम बना रहा है। आपको इस हवाले से बताते चले, DGISPR का कहना है जब भी कोई ड्रोन आता है तो मुसलसल रडार पर देखा जा रहा होता है। पाकिस्तान ने विहाड़ी, पाकपतन और अकाड़ा में 6 हेरोप ड्रोन मार गिराए। अब तक 35 इसराइली साख्ता ड्रोन गिराए जा चुके हैं। आज सुबह पाकपतन और अकाड़ा के इलाकों में 6 ड्रोन मार गिराए गए। वजीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने बताया कि पाकपतन और अकाड़ा के इलाकों में 6 ड्रोन मार गिराए गए। अकाड़ा में तमाम हमलों की कोशिशें नाकाम बना दी गई। ड्रोन को कामयाबी से निशाना बनाया गया। पाक फौज ने पाकपतन और अकाड़ा में ड्रोन हमलों का बर वक्त और मौसर जवाब दिया है। आपको बताएं कि भारतीय ड्रोन्स को कामयाबी से निशाना बनाया गया है। अताउल्लाह तारड़ का ऐसा कहना है कि पाक फौज ने पाकपतन और ओकाड़ा में ड्रोन हमलों का बर वक्त और मौसर जवाब दिया है। पाकपतन और ओकाड़ा के इलाकों में 6 ड्रोन्स मार गिराए गए हैं। वज़ीर इत्तलात की जानिब से इस बात की तस्दीक की गई। ओकाड़ा में तमाम हमलों की कोशिशों को नाकाम बना दिया गया है। भारतीय ड्रोन्स को कामयाबी से निशाना बनाया गया है। आपको बताएं कि पाक फौज ने पाकपतन और ओकाड़ा में ड्रोन हमलों का बर वक्त और मौसर जवाब दिया है। पाकपतन और ओकाड़ा के इलाकों में 6 ड्रोन्स मार गिराए गए हैं। मुसल्लह अफवाज चौकस, दिफाए वतन के लिए हर वक्त तैयार। ड्रोन्स के जरिए भारतीय दरअंदाजी की कोशिश पर पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की जानिब से हमले। पाकिस्तानी फौज दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब देने में मसरूफ। पाक फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत की मुतादिद पोस्टें तबाह कर दी। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक केलर सेक्टर में दुश्मन की महरी पोस्ट खालिसा टॉप, जबकि रकचक्री सेक्टर में दना टॉप और माउंट पोस्ट को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया गया। पाक फौज ने हाजीपीर सेक्टर में भारतीय फौज की रैंक कंट्रोल पोस्ट तबाह कर दी है। दुश्मन की पोखरान मार्टर बक्सर पोस्ट को भी तबाह कर दिया गया। इससे काबिल केकर सेक्टर में डोबा मोर पोल, बटालियन हेडक्वार्टर सूजी और पीर कांती सेक्टर में जबार एंड तरखियां कॉम्प्लेक्स मुकम्मल तबाह कर दिया गया। पोस्टों की तबाही से भारतीय फौज को भारी नुकसान उठाना पड़ा। जनाब, भारत की अकल ठिकाने आ गई। भारत का भी जारियत का शौक अब दिमाग से उतर गया। सैलाब के डर से भारत ने बगलियार डैम के स्पिलवेज खोल दिए। दरिया चुनाव में पानी की सतह में इजाफा। पाकिस्तान से पहले ही कह चुका कि भारत अपना शौक पूरा कर ले। मकार और अयार भारत इतना पानी कहां लेकर जाएगा? भारत के होश ठिकाने आ गए। दरिया चनाब में पानी की सतह में इजाफा हो गया है। बगलियार डैम के स्पिलवेज खोल दिए गए। भारत ने सैलाब के डर से बगलियार डैम के स्पिलवेज खोल दिए हैं। भारत की अकल ठिकाने आ गई है। आबी जारियत का शौक दिमाग से उतर गया है। भारत ने सैलाब के डर से बगलियार डैम के स्पिलवेज खोल दिए हैं। अमेरिका ने पाक भारत जंग में न पड़ने का ऐलान कर दिया। नायब अमेरिकी सदर JD वेंस कहते हैं अमेरिका ऐसी जंग में मुदाखलत नहीं करेगा जिससे उसका कोई सरोकार नहीं। भारत ने हमला किया, पाकिस्तान ने जवाब दिया। पाक भारत तनाज़े को जल्द हल होना चाहिए। अमेरिका को पाकिस्तान भारत कशीदगी पर तशवीश है। दोनों मुल्कों को कशीदगी में कमी का कह सकते हैं। जंग कंट्रोल करना हमारा काम नहीं। भारत को हथियार डालने का नहीं कह सकते, ना पाकिस्तान से इस तरह का मुतालबा कर सकते हैं। उम्मीद है दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़ा एटमी जंग में तब्दील नहीं होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो से टेलीफोनिक गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने भारत के मिसाइल और ड्रोन हमलों की शदीद मुज़म्मत की। कहा भारतीय हमलों में 31 शहरी शहीद, 57 जख्मी, बुनियादी ढांचे को नुकसान पहुंचा। पाकिस्तानी अवाम भारत की जंगी कार्रवाइयों पर इस वक्त शदीद गुस्से में है। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर के तहत अपने दिफा का हक महफूज रखता है। वज़ीर आज़म ने कहा भारतीय हमलों से पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को खतरा। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी का हर कीमत पर दिफा करेगा। वज़ीर आज़म ने जनूबी एशिया पर सदर ट्रंप की तशवीश को सराहा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा अमरीका खित्ते में अमन और इस्तेहकाम का ख्वाह है। पाकिस्तान और भारत कशीदगी कम करने के लिए मिलकर काम करें। दोनों ममालिक ने राबते में रहने पर इत्तफाक किया।
کیا دنیا ایسی مثال قائم کرنا چاہتی ہے کہ بغیر کسی ثبوت ایک خود مختار ملک کے خلاف کھلی جارحیت کا مظاہرہ کیا جائے؟ امریکہ میں پاکستان کے سفیر رضوان سعید شیخ کا عالمی برادری سے سوال۔ CNN کو انٹرویو دیتے ہوئے پاکستانی سفیر نے کہا کہ پہلگام واقعے کے بعد بغیر کسی ثبوت جارحیت کا مظاہرہ قابل مذمت ہے۔ بھارت کی جانب سے مسلسل اشتعال انگیزی اور جارحیت کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ پاکستان نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے حق میں دفاع کیا۔ کرکٹ اسٹیڈیم میں کون سا دہشت گردی کا مرکز کام کر رہا تھا؟ ہندوتوا فلسفی کے پیروکاروں اور اس پر امر پیرا حکومت کی جانب سے لیکچر مذاق خیز اور ناقابل قبول۔ صرف بھارت ہی کیوں، خطے کے دیگر ممالک کے ضمن میں بھی مسائل سے دوچار ہیں۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ عادل الجبیر آج پاکستان پہنچیں گے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق پاک بھارت کشیدگی کے دوران سعودی وزیر خارجہ کا اہم دورہ پاکستان ہے۔ عادل الجبیر کی آج پاکستانی وزیر خارجہ سے اہم ملاقات متوقع ہے۔ سعودی وزیر مملکت برائے خارجہ وزیر اعظم شہباز شریف سے بھی اہم ملاقات کریں گے۔ پاک بھارت کشیدگی کے دوران سعودی وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان اہم ہے۔ عادل الجبیر کی آج پاکستانی وزیر خارجہ سے بھی اہم ملاقات متوقع ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی کے قائم مقام سفیر نٹلی بیکر نے 48 گھنٹوں میں دوسری اہم ملاقات کی ہے۔ خطے کی موجودہ سیکیورٹی صورتحال اور پاک بھارت کشیدگی پر تفصیلی تبادلہ۔ اعلامیہ کے مطابق محسن نقوی نے امریکی سفیر کو بھارت کی جانب سے ڈرونز کے ذریعے دہشت گردی کے واقعات پر بریف کیا اور کہا کہ بھارت نے تمام بین الاقوامی قوانین کے خلاف ورزیاں کرتے ہوئے شہری آبادیوں کو نشانہ بنانے کی مذموم کوشش کی۔ وزیر خارجہ کے مطابق پاکستان نے مؤثر کارروائی کرتے ہوئے درجنوں بھارتی ڈرونز کو مار گرایا۔ انہوں نے زور دیا خطے کی خطرناک صورتحال کا تمام ذمہ دار بھارت ہے اور خبردار کیا کہ پورا خطہ جنگ کے دہانے پر ہے۔ محسن نقوی نے واضح کیا پاکستان اپنی سلامتی پر ہرگز کوئی سمجھوتا نہیں کرے گا اور اس پر آنچ نہیں آنے دی جائے گی۔ بھارتی حکومت سوشل میڈیا کا گلا گھونٹنے لگی۔ بھارت سے اپنی شکست اور جھوٹے بیانیے کے خلاف سچ برداشت نہ ہو سکا۔ مودی سرکار کی جانب سے حکم ملنے کے بعد ایکس نے 8000 سے زائد اکاؤنٹس بلاک کر دیے۔ بلاک اکاؤنٹ میں عالمی خبر رساں ادارے اور معروف شخصیات شامل احکامات پر عمل درآمد نہ کرنے پر بھارتی حکومت کی ایکس کے مقامی ملازمین کو بھاری جرمانوں اور جیل بھیجنے کی دھمکیاں، بھارت کا مقامی قوانین کی خلاف ورزی کرنے والے مواد کی نشاندہی سے بھی گریز کیا گیا۔ ایکس کا کہنا ہے اکاؤنٹس کو بلاک کرنے کا کوئی قانونی جواز نہیں۔ بھارتی حکومت کے مطالبات سینسرشپ اور آزادی اظہار کے خلاف ہے۔ ایکس نے تمام قانونی آپشنز پر غور کر کے صارفین کو عدالت سے رجوع کا مشورہ دے دیا۔ بھارتی میڈیا نے مذموم مقاصد کے لیے جھوٹا پروپیگنڈا شروع کر دیا۔ بھارتی میڈیا اور را سے منسلک اکاؤنٹ سے پاکستان پر حملے کا جھوٹا اور گمراہ کن پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ بھارتی صحافی بھی جھوٹا پروپیگنڈا کرنے میں مصروف عمل ہیں۔ بھارتی میڈیا مودی حکومت کے کہنے پر ایک نئے اور ناکام حملے کا جواز پیدا کرنا چاہتا ہے۔ بھارتی صحافیوں کا حقائق اور صحافتی اقدار کے منافی جھوٹا اور گمراہ کن پروپیگنڈا شرمناک ہے۔ گودی میڈیا اسرائیل کے آئرن ڈوم کی پرانی ویڈیو کو جموں بیس پر پاکستانی میزائل حملے سے جوڑ رہا ہے۔ بھارت اپنی ناکامیوں اور اندرونی خلفشار سے توجہ ہٹانے کے لیے گمراہ کن پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ بزدل اور مکار بھارت کی جارحیت کا پاک فوج کی جانب سے منہ توڑ جواب۔ بھارتی فوج نے ایک بار پھر سفید جھنڈا لہرا دیا۔ لائن آف کنٹرول پر دھرمسال ٹو پوسٹ بالمقابل بٹل سیکٹر میں بھارتی فوج نے گھٹنے ٹیک دیے۔ بھارتی فوج کا سفید جھنڈا لہرانے کا مطلب شکست کو تسلیم کرنا ہے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بھارتی فوج کی بزدلانہ کارروائیوں کا پاک فوج نے مؤثر اور بھرپور جواب اس وقت دے رہی ہے۔ پاک بھارت کشیدگی ایک بار پھر خطے کے امن پر سوالیہ نشان بن چکی۔ لائن آف کنٹرول پر جھڑپیں، سخت بیانات اور بڑھتے ہوئے تناؤ کی فضا۔ بھارت مسلسل جارحانہ رویہ اختیار کیے ہوئے ہے۔ ارکان پارلیمنٹ کا کیا کہنا ہے؟ اسلام آباد سے رپورٹ کر رہی ہیں زائدہ راؤ۔ پر عالمی طاقتیں ثالثی کی پیشکش کر رہی ہیں، دوسری جانب اب بھی سخت رویہ اپنائے ہوئے ہیں۔ سوال یہ ہے کیا پاکستان ثالثی کی آفر قبول کرے گا یا پھر کشیدگی میں مزید اضافہ ہوگا؟ آئیے جانتے ہیں اراکین نے۔ پاکستان دفاع کا حق رکھتا ہے، اگر انڈیا کی طرف سے ایگریشن ہوگا تو بھرپور جواب جانا چاہیے۔ انڈیا کو جو ہے وہ اوقات میں رکھنا چاہیے، پانی جو بند کرنے کی بات کر رہے ہیں یہ نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستان کا موقف تھا کہ ہم جنگ نہیں چاہتے ہیں، مگر جنگی جنون بھارت پہ سوار ہے، مودی پہ سوار ہے۔ ہم نے دفاع تو کیا ہے مگر ہم جواب بھی بھرپور دیں گے۔ جب کوئی پنگے بازی کرتا ہے تو ہماری سالمیت پہ کوئی حرف آئے تو اس کے لیے افواج پاکستان، عوام اور حکومت، وزیر اعظم صاحب نہیں چھوڑیں۔ چھیڑ کی تھی انہوں نے، اس کا چھاڑ جو جواب دیا۔ ہم پرامن لوگ ہیں لیکن ہمیں جواب دینا آتا ہے۔ عوام ایک پیج پر ہو اور سیاسی استحکام ہو ملک میں، اور ہم تو امن پسند لوگ ہیں، لیکن اگر ٹھونسی جائے تو پھر ہم لڑنے کے لیے۔ پارلیمنٹ کہتے ہیں کہ ثالثی کی پیشکش ضرور قبول کرنی چاہیے، لیکن اس سے پہلے بھارت کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے تاکہ دشمن ہمارے امن کی خواہش کو کمزوری نہ سمجھے۔ کیمرہ مین اسلان سعید کے ساتھ زاہدہ راؤ، ABN نیوز، پارلیمنٹ ہاؤس، اسلام آباد۔
LOC के मुख्तलिफ सेक्टर्स पर भारतीय फौज की जानिब से सिविलियन आबादी पर गोलाबारी का सिलसिला रात की तारीकी में भी जारी है। भारतीय गोलाबारी के नतीजे में जिला बाग में एक नौजवान शहीद जबकि उसकी 2 बहनें एक बुजुर्ग जख्मी हो गए। मजीद जानेंगे गुलनवाज से। जी बिल्कुल, मक्कार और बुज़दिल दुश्मन की तरफ से कंट्रोल लाइन की खिलाफ वर्जियाँ जारी हैं। रात को भी भारत की तरफ से सिविलियन आबादी को निशाना बनाया गया है और हैवी गोलाबारी फायर की गई है। आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ सेक्टर पर जो गोलाबारी और जारी है। और अगर ज़िला बाग की बात की जाए तो बाग के नवाई गांव चौकी में भारतीय फोर्सेस की गोलाबारी से एक मासूम 22 साल नौजवान उसामा इशरत शहीद हुआ है और उसकी 2 बहनें ज़ख्मी हैं जिनको इब्तदाई तिब्बी इमदाद के बाद रावलपिंडी रेफर कर दिया गया है। यहाँ पर इंतज़ामिया का डिप्टी कमिश्नर बाग का कहना है कि लोग पुरअमन रहें, हमारी जो फोर्सेस हैं उनका भरपूर जवाब दे रही हैं और मक्कार जो दुश्मन है वो दुब दबा के भागने पे मजबूर है। रात गए भारत की तरफ से बिला इख्तियार जो फायरिंग थी उसके बाद इस वक्त सुबह का टाइम ये बाग के मराकज़ हैं जहाँ पर जो शहरी हैं भारतीय फायरिंग को खातर में नहीं ला रहे और इस वक्त जो मामूलात ज़िंदगी हैं वो रवा दवा हैं। जी।